खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती चाहता हूँ। अजीजों, मेरा नाम अहाब नदीम है और मैं क्रॉस जनरेशन चर्च पाकिस्तान में बतौर एल्डर की खिदमत सर अंजाम देता हूँ। अजीजों, मेरा दिल नहायत ही शुक्रगुजारी से भर जाता है इस फजल के लिए जो खुदावंद ने आज हम सबों की जिंदगी में जारी किया कि एक बार फिर उसके कलाम में से आज उसकी जिंदा आवाज को सुन सकें, उसके कलाम हक को अपनी जिंदगियों में असर अंदाज होने दें। कि सारा ही खुदावंद का प्यार और इसकी बख्शिश है, सारा इज्जत और जलाल खुदावंद के नाम को मिले। अजीजों, आज हम जिस रूह के फल के बारे में बात करने वाले हैं वो है सबर का फल। हम गुज़िश्ता हफ्तों से एक सीरीज का आगाज हमने किया है और हम उस सीरीज के अंदर मुख्तलिफ रूह के फलों के ऊपर गौर करते हैं। आज हम तहम्मुल के फल, सबर के फल पर गौर करेंगे, जिसको इंग्लिश में पेशेंस भी कहा जाता है। तो बिना वक्त जाया किए आइए हम आज के कलाम की तरफ बढ़ते हैं और खुदावंद की जिंदा आवाज में से आज हम सुनेंगे ज़बूर की किताब, उसका 40वां ज़बूर और पहली आयत। ज़बूर 40 और पहली आयत। खुदावंद का कलाम हमसे कुछ यूं फरमाता है, मैंने सबर से खुदावंद पर आस रखी, उसने मेरी तरफ माइल होकर मेरी फरियाद सुनी। आमीन। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने, समझे और कबूल किए जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। मेरी चीजों, सबर एक बड़ा अहम ही रूह का फल है और सबर एक वो रूह का फल है जो कि हर एक ईमानदार की जिंदगी में होना बेहद जरूरी है। याद रखिए, मोहब्बत के बाद जो दो रूह के फल सबसे अहम हैं वो सबर यानी तहम्मुल है, जिसके बारे में हम आज बात करेंगे, और परहेजगारी, जो कि हम आइंदा आने वाले हफ्तों पर गौर करेंगे। और अगर हम सबर के बारे में देखें तो खुदावंद का बंदा दाऊद अपने ज़बूर में हमसे यूं फरमाता है कि मैंने सबर से खुदावंद पर आस रखी, उसने मेरी तरफ माइल होकर मेरी फरियाद सुनी। यहाँ पर दाऊद अपनी गवाही को हम तक बयान करता है और कहता है कि उसने सबर के साथ खुदावंद के हजूर अपनी फरियाद को चढ़ाया, सबर के साथ खुदावंद के हजूर अपने मिन्नतों को पेश किया कि खुदावंद मुझे आजाद कर, मेरी मुश्किल से रहा कर, और खुदावंद ने उसकी फरियाद सुनी। यहाँ पर हमें नजर आता है सबर यानी तहम्मुल की अहमियत के बारे में। एक ईमानदार जब तक वो तहम्मुल से भरा है तब तक वो अपने ईमान में, अपने रूह में, अपने जिस्मानी तौर पर, दुनियावी तौर पर भी वो कामयाब और हर एक अमल में, हर एक मैदान में वो सक्सेसफुल है। वो अपने आप को पीछे और रूह को आगे करके चलता है क्योंकि वो सबर के साथ चलता है, जल्दबाजी में फैसला नहीं लेता है। आइए चीजों, हम खुदावंद के कलाम में से एक बड़ी अच्छी मिसाल को देखेंगे और हम सब जानते हैं अयूब नबी को, अयूब साबिर को। इससे पहले कि हम उनकी जिंदगी पर गौर करें, हम खुदावंद के कलाम में से एक आयत पर गौर करेंगे। याकूब का आम खत, उसका पहला बाब और तीसरी और चौथी आयत। याकूब पहला बाब और तीसरी और चौथी आयत। और खुदावंद का कलाम हमसे ये फरमाता है, तो इसको ये जानकर कमाल खुशी के बाद समझना कि तुम्हारे ईमान की आजमाइश सबर पैदा करती है, और सबर को अपना पूरा काम करने दो ताकि पूरे और कामिल हो जाओ और तुम में किसी बात की कमी ना रहे। आमीन। बड़े ही पावरफुल वर्ड्स, बड़े ही असर अंदाज होने वाले अल्फाज यहाँ याकूब हम तक पहुंचाते हैं। और तीसरी आयत में खुदावंद का कलाम हमसे कहता है कि तो ये जानकर कमाल खुशी के बाद समझना कि तुम्हारे ईमान की आजमाइश सबर पैदा करती है। ईमान की आजमाइश। अयूब की जिंदगी पर अगर हम गौर करें तो अयूब जो कि खुदावंद के साथ रफाकत रखता था और खुदावंद की शाना बशाना होकर चलता था, उसका ईमान खुदा पर बहुत बुलंद था, खुदा के साथ बड़ा पुख्ता ईमान रखता था। और इब्लीस ये जानता था कि वो साबिर भी है और उसका ईमान मजबूत है, लेकिन इसके बावजूद उसने चाहा कि अयूब को आजमाया जाए। और आज याकूब हमसे यही बयान करते हैं अपने आम खत में
اس کے پہلے باب کی 3 آیت میں کہ تمہارے ایمان کی آزمائش تمہارے اندر صبر کو پیدا کرتی ہے۔ اگر آج ہم ایوب کو صابر کہہ کر پکارتے ہیں تو اسی بابت، اسی وسیلہ سے کہ وہ اپنے ایمان میں پختہ رہا اور خداوند کے ساتھ ہمیشہ اپنے دل کو لگائے رکھا، کبھی امید نہیں ہاری، کیونکہ جب ایک ایماندار صبر کھو دیتا ہے تو وہ ہر ایک چیز سے محروم رہ جاتا ہے۔ ایوب کے بہت سے دوست تھے، ساتھی تھے، ہم دیکھتے ہیں ایوب کی کتاب میں کہ انہوں نے ایوب کو بھڑکایا کہ خداوند نے تیرے ساتھ کیا، اور ایوب آخری اگر ہم دیکھیں ابواب میں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ ایوب جو ہے وہ صبر تھوڑا بہت ڈگمگانا لگتا ہے، لیکن اس بات کو ہم دیکھتے ہیں کہ آخر میں وہ صابر رہا، اور وہ اتنا صابر رہا اور وہ اپنے دنیاوی طور پر اتنا برومند ہوا، ترقی پائی کہ خداوند کا کلام کہتا ہے کہ خداوند نے اس کو دگنا دیا۔ تو صبر کا پھل جب ایک ایماندار کی زندگی میں آتا ہے تو یاد رکھیے وہ نہ صرف روحانی طور پر بلکہ دنیاوی طور پر، جسمانی طور پر ہر ایک زندگی کے میدان میں کامیابی اور ترقی پاتا ہے۔ ایک اور خداوند کی کلام میں سے آیت پر غور کریں گے، 2 پطرس اس کا 3 باب اور 9 آیت میں، اور خداوند کا کلام ہم سے یوں فرماتا ہے 2 پطرس 3 باب اور اس کی 9 آیت میں، خداوند اپنے وعدہ میں دیر نہیں کرتا جیسی دیر بعض لوگ سمجھتے ہیں، بلکہ تمہارے بارے میں تحمل کرتا ہے، اس لیے کہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا بلکہ یہ چاہتا ہے کہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ آمین۔ خداوند کا کلام ہم سے کیا بیان کرتا ہے کہ خداوند کبھی بھی دیر نہیں کرتا۔ آج کل ایماندار دعا کرتے ہیں، خداوند کے حضور اپنی منتوں کو چڑھاتے ہیں، اور جب جواب نہ ملے تو اگلے دن دعا کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ لیکن یہاں پر خداوند کا کلام کہتا ہے کہ جو خدا ہے وہ تحمل کے ساتھ ہر ایک چیز کرتا ہے، وہ جانتا ہے کہ کون سا ایسا وقت ہے جہاں پر مجھے اپنے کلام کو اپنے بندہ پر نازل کرنا ہے اور اسے بتانا ہے کہ اس کی زندگی میں کیا ہونا چاہیے۔ تو یاد رکھیے عزیزو، تحمل کے ساتھ چلنا بڑا ضروری ہے۔ ہم نے پچھلی آیت میں جب ہم غور کیا یعقوب کا عام خط اس کے پہلے باب کی 4 آیت میں، تو وہاں پر ہمیں بتایا گیا خدا کے کلام کے وسیلہ سے کہ صبر، تحمل ہمیشہ آپ کے لیے کچھ لے کر آتا ہے۔ صبر آپ کو ہمیشہ ہر ایک چیز سے لبریز کرتا ہے۔ خوشی جو کہ روح کا پھل ہے وہ صبر کے وسیلہ سے آتی ہے۔ جب ایک ایماندار صبر سے خالی ہے تو وہ ہر چیز میں چڑچڑا رہتا ہے اور اکثر اوقات خداوند سے اپنا رشتہ توڑ دیتا ہے۔ لیکن جب صبر آتا ہے تو خوشی آتی ہے، اور ایک ایماندار اس بات پر اپنی غور و فکر کو رکھتا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ خداوند ہر چیز کو دیکھتا ہے، سمجھتا ہے، خداوند جانتا ہے، اور وہ ضرور اپنے معین وقت پر مجھے مہیا کرے گا۔ اور دیگر چیزیں بھی صبر لے کر آتا ہے۔ صبر ہی وہ ہے، وہ پھل جس کے وسیلہ سے دیگر پھل آتے ہیں۔ جب تک ایک ایماندار صابر ہے، وہ خداوند کے ساتھ رہنے کے لائق ہے، وہ خداوند میں ثابت قدم ہے، اور وہ اپنے ایمان میں پختہ ہے۔ جب آپ ایمان میں پختہ ہے، آپ میں صبر آتا ہے، اور صبر دیگر چیزوں کو لے کر آتا ہے۔ آئیے ہم اس آخری آیت کے ساتھ خداوند کے کلام کا اختتام کریں گے۔ گلاطیوں کی کلیسیا کے نام پولس رسول کا خط اس کا 6 باب اور 9 آیت، اور پولس رسول اپنے خط میں ہم سے یہ بیان کرتے ہیں، ہم نیک کام کرنے میں ہمت نہ ہارے، کیونکہ اگر بے دل نہ ہو یہ تو عین وقت پر کاٹیں گے۔ آمین۔ پولس رسول ہم سے کیا بیان کرتے ہیں کہ ہمیں ہر ایک بات میں ہمت نہیں ہارتی ہے۔ آج ایماندار ہمت ہار دیتے ہیں، جلد بازی میں فیصلے لیتے ہیں، اور جب ایک چیز گڑبڑی ہو جائے، کوئی چیز خراب ہو جائے تو خداوند پر اس کا الزام لگاتے ہیں۔ لیکن خداوند نے کیا کہا؟ صبر رکھو، صابر ہو کر چلو، ثابت قدمی کے ساتھ چلو۔ میری باتوں کو سننے کے وسیلہ سے، میری باتوں کو اپنی زندگی میں ویلکم کرنے کے وسیلہ سے صبر کر کے چلو گے تو اپنی زندگی میں کامیاب رہو گے، شادمان رہو گے، ترقی پاتے چلے جاؤ گے، جس طرح خداوند کا بندہ ایوب ترقی پاتا گیا۔ بس میرے عزیزو، آج ہمیں ہمت نہیں ہارنی، آج صبر کے ساتھ زندگی کو چلانا ہے۔ آج جلد بازی کرنا چھوڑ دیجئے اور خداوند سے کہیے کہ اے خداوند مجھے صبر کرنا سکھا۔ آج میں جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ لوں۔ خداوند نے اپنی تعلیم میں ہمیں ایک چیز بات بیان کی کہ اگر تمہیں
कोई तुम्हारे गाल पर एक चांटा लगाए, अपना दूसरा गाल भी उसको दे दो। ये है तहम्मुल का फल। तहम्मुल के साथ, जल्दबाजी के साथ नहीं, बल्कि ईमान की पुख्तगी के अंदर तहम्मुल के साथ खुदावंद के नाम को जला देने की जरूरत है। तो आए चीजों, आज तहम्मुल को अपनी जिंदगियों में खुदावंद के नाम को जला देने के लिए आज मांगेंगे और खुदावंद से कहेंगे कि आज का मेरा दिन तहम्मुल के साथ भरा हो। आइए हम सब दुआ करेंगे। मेहरबान कादिर मुतलक जिंदा जलाली आसमानी बाप, खुदावंद तेरा शुक्र हो आज के इस कलाम के लिए जो तूने मुझ नाचीज पर जाहिर किया कि मैं तेरे लोगों तक ये कलाम को पहुंचा सकूं। खुदावंद तेरा शुक्र हो। खुदावंद आज अपने लोगों को साबित कदम, सब्र और तहम्मुल के साथ चलने के खुदावंद फजल को जारी कर। आज तेरे लोग साबिर होकर साबित कदमी के साथ खुदावंद तेरे हजूर रहे और तेरे बंदा अय्यूब की मानद बरोमंद हो और तेरे बेटी यीशु मसीह के नाम को इज्जत और जलाल दे। खुदावंद तमाम दिन में तुम्हारे साथ रहे, बड़ी बरकत दे और अपने प्यार को नाज़िल कर, कुछ संभाल और मदद और सहायता कर। खुदावंद तेरा शुक्र हो। ये सब कुछ मांगते हैं और पाते हैं तेरे मीठे और जलाली नाम से, आमीन आमीन। खुदावंद का शुक्र हो। गॉड ब्लेस यू।